बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज जस्टिस मंसूर अली शाह ने आईनी तरमीम के इजलास से पहले एक बड़ा इजलास बुला लिया और कहा कि अगर आप लोग बाज ना आए ये आईनी तरमीम करने से और इमरान खान को तंग करने से तो फिर आप लोगों के लिए भी अच्छा नहीं होगा। जिस तरह से आप लोग इमरान खान को जेल में रख के और हमेशा के लिए रखना चाहते हो, ये भी आप लोगों के लिए अच्छा नहीं होगा। तो गाइस, आज की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। वीडियो देखें, वीडियो देखने के बाद इस पर डिटेल से बात करते हैं। We have to be very clear about the person that we are inducting as a judge, because उसने 20 साल सिस्टम में रहना है और सिस्टम को बिठा भी सकता है और खड़ा भी कर सकता है, इसलिए बहुत लाजमन है कि वो जज आप कैसे लेते हैं। सो अपॉइंटमेंट प्रोसेस में पब्लिक हियरिंग्स का कॉन्सेप्ट, ये मेरी सोच है कि पब्लिक हियरिंग्स का भी कॉन्सेप्ट हो सकता है। आप उसके कैरेक्टर के बारे में देखें, आप उसके काम के बारे में देखें, और ये सिफारशात से और रिक्वेस्ट से और उसके बेटा और उसका बेटा, ये जजेस इस तरह नहीं बनाने। हमने जज बनाने हैं मेरिट पे, अगर सिस्टम चलाना है। और इफ यू रियली वांट टू मेक आसमा जहांगीर प्राउड वन डे, देन वी टू रियली फिगर दैट आउट सीरियसली। सो एक हम उसके काफ़ी रिगरस तरीके हैं जिसको डिस्कस किया जा सकता है, लेकिन अभी आप लोगों को बताने का मकसद ये है कि हम इसको रिविजिट कर रहे हैं कि आपने इंडक्ट जजेस को कैसे करना है। एवरीथिंग स्टार्ट्स एट द अपॉइंटमेंट स्टेज एंड इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरी चीज़ जो है वो ये है कि जो जज परफॉर्म नहीं कर रहा, निकाल के बाहर करें उससे। ये नहीं हो सकता कि एक जज परफॉर्म नहीं कर रहा, अब आप बैठे रहे जी अगले 20 साल इस सिस्टम में। क्यों बैठे रहे? अगर एक जज इनकॉम्पिटेंट है, स्लगिश है, ही डज नॉट वर्क, फॉर मिसकॉन्डक्ट ही शुड बी थ्रोन आउट इमीडिएटली। ये हो नहीं सकता कि लोगों के कामों को हम इस तरह डील करें। सो आई थिंक हमारा जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है, वी हैव टू मेक इट मोर एम्पावर्ड। इन रीसेंट डिसीजंस यू मस्ट हैव सीन, अभी जो हमारे चीफ जस्टिस हैं उन्होंने इस पर काफ़ी सीरियसली एक्शन लिया। इसको और स्ट्रॉन्ग करना है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल कैन नॉट टॉलरेट करप्शन एंड कैन नॉट टॉलरेट इनकॉम्पिटेंस। ये दो चीज़ें आपको सिस्टम से निकाल के बाहर फेंकनी पड़ेंगी, और इसके लिए बड़ी बदमज़गी होती है। इतना आसान नहीं है जजेस को निकालना, इसमें बहुत से फिर ग्रुपिंग हो जाती है, डिस्टर्बेंस हो जाती है, लेकिन वी हैव टू कट थ्रू दिस चेज एंड वी हैव टू अचीव दिस टारगेट ऑफ रिमूविंग जजेस इफ दे आर नॉट गुड। एसजेसी जो है, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल, ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के जजेस की बातें करती, लेकिन डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी का सिस्टम भी हमें उसी तरह का बनाना पड़ेगा। जो एडमिनिस्ट्रेशन कमेटी है हाई कोर्ट्स की, दे हैव टू बिकम मोर प्रोएक्टिव एंड रोबस्ट एंड दे शुड बी एबल टू थ्रो जजेस आउट हु आर नॉट परफॉर्मिंग। ये दूसरा चीज़ है जो अगर आप सिस्टम की बात कर रहे हैं तो ये ज़रूरी होगा कि रिमूवल ऑफ जज शुड बी वेरी इंपॉर्टेंट एंड नो इनकॉम्पिटेंस एंड नो करप्शन शुड बी टॉलरेटेड। जीरो टॉलरेंस फॉर दिस। हम एक पब्लिक सेक्टर है, पब्लिक सेक्टर में हम लोगों को सर्विसेज दे रहे हैं जस्टिस सिस्टम की, वी कैन नॉट टॉलरेट सच पीपल इन द सिस्टम। तीसरी चीज़ है, चौथी चीज़ ये है कि आपकी असाइनमेंट ऑफ केसेस कैसे है। केस मैनेजमेंट सिस्टम्स हैं या वैसे ही किसी के पास केस लग जाता है, ये इस जज को केस लगा दो क्योंकि मुझे ये रिजल्ट चाहिए, ये इस जज के पास लगा दो मुझे ये रिजल्ट चाहिए। ये नहीं हो सकता, ये हो ही नहीं सकता। दिस हैज़ टू बी अ ट्रांसपेरेंट सिस्टम कि आपने किस तरह किसी जज के जाएगा। और मैं समझता हूँ इसमें बहुत सी सबसे खुशाइन चीज़ तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर हुआ, जिसमें एक कमेटी कम से कम फैसला करती है कि केस कहाँ जाना है, और एक अलोन चीफ जस्टिस फैसला नहीं करते कि केस कहाँ जाएगा। पास्ट में जो भी चीज़ें होती रहीं उसका एक मदावा हो सकता है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर को हमने स्ट्रेंथन करना है, तो ये कोलिजियलिटी आनी पड़ेगी। ये हमारा जो इंस्टीट्यूशन है बहुत चीफ जस्टिस स्पेसिफिक सेंट्रिक ड्रिवन है। आई थिंक मैं क्रेडिट देता हूँ करंट चीफ जस्टिस काजी फाइसा साहब को भी कि उन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में अपनी पावर को कर्टेल किया और एक कमेटी बनाई। ये शायद पास्ट में कोई ना करता, ये उन्होंने किया। आई कॉम्प्लीमेंट हिम फॉर दिस एंड दैट्स अ ब्रेव मूव। अब इस चीज़ को, ये सारी सोच हमें आगे लानी है। थ्रू अ कोलिजियल फैशन हम आगे चलें, हम कलेक्टिव थिंकिंग से आगे चलें। ये एक आदमी नहीं चला सकता इदारे को। देयर हैज बीन, आपने पास्ट में देखा एडवेंचरिज्म भी बहुत हुई हमारे कोर्ट से। एक आदमी जो सोचे वो चल पड़ता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। सो ये बहुत ज़रूरी होगा कि हमारी केस की फिक्सेशन, बेंचेस की फॉर्मेशन, ये सारी टेक्नोलॉजी ही संभाल सकती है और इसमें ट्रांसपेरेंसी आ सकती है। किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। सबसे आसान तरीका, अगर कोई उंगली भी उठाए तो आप कहे जी ये सिस्टम है हमारा, एक AI सिस्टम है, ये बेंचेस भी बनाता है अकॉर्डिंग टू द एक्सपर्टीज़, ये केसेस भी मार्क करता है अकॉर्डिंग टू द एक्सपर्टीज़ एंड केस मैनेजमेंट एंड केस लोड। हमें कोई इंडिविजुअल इसमें काम करने की ज़रूरत ही नहीं है। ये भी आप जानते हैं कि हमारे सिस्टम में माफियाज ऑपरेट कर रहे हैं एट द लोअर लेवल, हु मेक श्योर दैट द
cases travel to various places, یہ بھی کٹ ڈاؤن ہو جاتا ہے. تو جو میں نے آپ سے ٹیکنالوجی کی پہلے بات کی, وہ ٹیکنالوجی کٹس تھرو دا چیز اور ایک بہت ٹرانسپیرنٹ سسٹم ہمیں دے دیتا ہے. آپ یہ نہیں گیس کر سکتے کہ کس بینچ کے جانا ہے, بینچ کیسے کانسٹیٹیوٹ ہونا ہے. آئی تھنک اس طرف ہمیں جانا ہے اور اس طرف یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ہمیں لے جا رہا ہے. اس پہ کافی سوچ شروع ہے کہ کولیجیل تھنکنگ ہو, انڈیویجولسٹک تھاٹ کو اب ختم کرنا پڑے گا اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ایک روبسٹ انڈیپینڈنٹ ادارہ بنے. اس کے بعد جو اگلی چیز ہمیں ضروری ہے, اور اس کے لیے آپ کے ساتھ میں فگر شیئر کرنا چاہتا ہوں کیونکہ آپ لوگوں کے کیس ہیں جو ہمارے پاس ہے. 2.4 million cases are pending in Pakistan right now. Now, as far as the district judiciary is concerned, 2 million are in the district judiciary. So 85 to 90% cases are in the district judiciary. اوپر تو اتنے نہیں ہیں. The real fact or the real problem is in the district judiciary. ہمیں دنیا کی پریکٹس کو دیکھنا ہے, گلوبل پریکٹسز کو دیکھنا ہے کہ کیا دنیا کر رہی ہے. ہم لگے ہوئے ایک ہی ڈگر پہ کہ جی فیصلہ ہوگا, ہر کیس میں فیصلہ ہوگا, عدالت میں جائیں فیصلہ ہوگا. دنیا میں ایونیوز چینج ہو گئے ہیں ڈسپیوٹ ریزولوشن کے. دنیا میں آپ کورٹ میں جاتے ہیں اینڈ پہ, پہلے بہت سے اور راستے ہیں ڈسپیوٹ کو سیٹل کرنے کے. اگر ہم ایک ڈسپیوٹ ریزولوشن میکنزم کا ادارہ ہے, یہی ہمارا بزنس ہے, ہم ڈسپیوٹ سیٹلمنٹ کرتے ہیں لوگوں کی, تو پھر ہمارے پاس آپشنز بھی ہونے چاہیے نئے, اور وہ آپشنز دنیا میں ہیں, کوئی ایسی نئی بات نہیں ہے. اور اس کو کہتے ہیں ADR, آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن سسٹم. اب اس میں سب سے زیادہ اس وقت پاپولر جو دنیا میں چیز چل رہی ہے وہ میڈییشن ہے, جس میں لوگ خود بیٹھ کے سیٹل کر دیتے ہیں. ایک جج ٹرین ہوا ہو یا کوئی بھی میڈییٹر ہو, وہ آپ کو میڈییٹ کرا کے آپ کا ڈسپیوٹ حل کر سکتا ہے. اسی طرح آربیٹریشن اور پھر اور چیزیں. اب میڈییشن کے سلسلے میں ہمارا یہ ویژن ہے جو آگے چل رہے ہیں کہ پاکستان کے 138 ضلعوں میں میڈییشن سینٹر قائم ہوں گے ہر عدالت میں. اسے کہتے ہیں کورٹ اینیکسڈ میڈییشن, کہ لوگوں کو یہ بتایا جائے کہ آپ کو ضروری نہیں ہے کہ مقدمہ لڑنا ہے, آپ جا کے سیٹل کر سکتے ہیں ساتھ والے سینٹر میں جا کے. تو یہ سینٹر جب آ جائیں گے تو میڈییشن کی طرف بھی ایک رجحان ہوگا. اور ایک دفعہ ہم نے پنجاب میں اس کو ایکسپیرینس کیا تو 30 سے 40% مائگریشن ہوئی کیسز کی. دنیا میں جو فگر ہے 90% کیسز میڈییشن اور آربیٹریشن کی طرف جاتے ہیں. سو only 10% are handled by the courts. In Pakistan 100% is being handled by the courts. There is something wrong. We need to fix this. اور ہمیں لانا پڑے گا, اس طرف آنا پڑے گا میڈییشن کی طرف. اور لا منسٹر از ہیئر اینڈ the bar is here. You will have to support this initiative. This cannot be without your support. اور یہ کچھ وکلا حضرات اگر سمجھتے ہیں کہ جی ہماری تو پریکٹس بیٹھ جائے گی میڈییشن میں تو ہم نے تو اسٹے لینا ہوتا ہے, میں ان کے ساتھ یہ آرگیو کرتا ہوں کہ آپ جب 10 سال کیس چلاتے ہیں تو ایک دن میں ہی ایک کیس ختم کریں, اگلا کیس لے لیں میڈییشن کا. تو اکنامک ماڈل بھی چلتا ہے اس کا, اگر آپ بیٹھ کے بات کریں تو آپ کے لیے بھی فائدہ ہے اگر اس طرف آئے. اور دماغ میں آپ رکھیے جی کہ ہمارے پاس سپیریئر کورٹس میں 4000 کیسز ڈیلی فائل ہو رہے ہیں, اور ڈسٹرکٹ جوڈیشری میں 70,000 کیس روز فائل ہوتا ہے. Please understand the size of the problem, and that is why the cases don't get decided. تو یہ کہنا تو آسان ہے کہ جی 20 سال گزر گئے, لیکن پرابلم کو تو ڈائسیکٹ کریں. 70,000 کیس ڈیلی پاکستان میں فائل ہو رہا ہے ڈسٹرکٹ جوڈیشری میں. اگر آپ یہ ایونیوز میڈییشن کا نہیں لائیں گے, آپ آربیٹریشن کا ایونیو نہیں لائیں گے, کلاگ کر جائے گا سسٹم. Maybe it is already clogged. And so we need to think about these things and these innovations. I want the government and also the bar supporting me on this. نمبر آف ججز پاکستان کی سن لیجیے آپ کتنے ہیں. 4,000 سینکشن اسٹرینتھ ہے سارے پاکستان کے, سول کورٹ سے لے کے سپریم کورٹ تک 4,000 جج ہے, جس میں سے 3,000 اس وقت کام کر رہے ہیں. تو گائز آپ نے دیکھا کہ آج جسٹس منصور نے سب کو وارننگ دے دی اور کہا کہ آپ لوگ یہ آئینی ترمیم صرف اس لیے کرنا چاہتے ہو کہ آپ لوگ عمران خان کو جیل میں رکھنا چاہتے ہو, اس پر تشدد کرنا چاہتے ہو, اسے تکلیف پہنچانا چاہتے ہو, اور آپ لوگ صرف بدلہ لینے کے لیے یہ آئینی ترمیم کر رہے ہیں تاکہ عمران خان جیل میں رہے اور آپ لوگ اس ملک پہ حکومت کر سکیں. اور وہی آپ لوگ جج لانا چاہتے ہو جو عمران خان کو بار بار سزائیں دے, لیکن یہ غلط ہے اور میں ایسا نہیں ہونے دوں گا, کیونکہ کوئی بھی جج جو صحیح فیصلے نہیں کرتا اور وہ نہ ہی قانون کے مطابق اور نہ ہی وہ اصول کے مطابق چلتا ہے, تو میں ایسے جج کو کبھی بھی نہیں آنے دوں گا. اور آپ لوگ بار بار اسی جج کو لانا چاہتے ہو تاکہ آپ لوگ عمران خان کو جیل میں رکھ سکو. تو گائز آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں. ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں. اگر میرے چینل پر نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.